वो यूनिवर्सिटी से वापस आकर अभी पोर्च में खड़ा ही हुआ था जब उसे अपने पीछे टैक्सी रुकती दिखाई दी। उसने गौर से देखने के लिए अपने कदम आगे बढ़ाए। ओह बाबा! वो तेजी से आगे बढ़ा था। आप कैसे? आपने बताया भी नहीं, वो उनके हाथ से बैग पकड़ते हुए कह रहा था। अभी वो पोर्च से गुजरते हुए दाखिली दरवाजे तक पहुंचे ही थे कि एक शोर रुकब में सुनाई दिया। 3 लोग आकर उसे घूंसे और मुक्के जड़ने लगे। क्या हुआ? कौन हो तुम लोग? वो हवास भागता हुआ था। यही हाल हैदर वहीद का था। क्यों मार रहे हो मेरे बेटे को? वो मुसलसल एहान को छुड़वाने की कोशिश कर रहे थे। इसके घर में है मेरी बेटी, उन सब में से एक आदमी ने धाड़ते हुए कहा, लेकिन बाकी सब एहान की एक भी बात सुनने को तैयार नहीं थे और उसे मारते जा रहे थे। क्या मतलब बेटी है आपकी? हैदर हवास भागता हुए थे। उन्होंने अपने 20 साल के बेटे की तरफ हैरानगी से देखा। मेरा बेटा ऐसा नहीं है। सब रुक गए थे। खोलो दरवाज़ा, अभी पता चल जाएगा सब। खोलो दरवाज़ा। उनमें से एक आदमी ज़्यादा जोश में कुछ आगे बढ़ा था। एहान, दरवाज़ा खोलो, हैदर ने गरजदार आवाज़ में कहा। 20 साला एहान लरस गया बाप के खौफ से। पापा, मैं कह रहा हूँ ना, अंदर कुछ भी नहीं है। एहान बार बार अपने बाप को यकीन दिलवाने की कोशिश कर रहा था। खोलो तुम, हैदर फिर से धाड़ने वाले अंदाज में बोले थे। एहान ने जैसे ही दाखिली दरवाजे का लॉक खोला तो हैदर के पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। स्याह चादर में मुंह आधे से ज़्यादा छुपाए एक लड़की खड़ी थी जो गालिबन 15-14 साल के लगभग लग रही थी। उन्होंने खूनख्वार नज़रों से अपने बेटे की तरफ देखा। वो हवास भागता खड़ा उस लड़की की तरफ देख रहा था। वो लोग जो थोड़ी देर पहले एहान को मार मार कर अधमुआ कर रहे थे, एकदम से उस लड़की पर झपटे। बेगैरत, क्या कर रही है तू 3 दिन से यहाँ से? लड़की बमुश्किल अपनी चादर को सर से सरकने से बचा रही थी। अतहर उसे बार बार मारे जा रहे थे। बता मुझे, क्या कर रही थी यहाँ? प्यार करते हैं हम। एक घुटी सी मासूम आवाज़ चादर से निकली। वो उठी और भागती हुई हैदर के सामने खड़ी हुई। मैं और आपका बेटा एक दूसरे को प्यार करते हैं। क्या बकवास कर रही हो तुम? एहान दूर खड़ा चीख रहा था। उसके दोनों बाजू 2 लड़कों ने जकड़े हुए थे। झूठ बोल रही है ये। एहान, हैदर की आंखें खुली की खुली रह गई। मैं तो जानता तक नहीं हूँ इसे। एहान को समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। कोई भी उसकी बात का यकीन नहीं कर रहा था। कौन थी वो, और ऐसे क्यों उस पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही थी? और वो थी कि इतना बड़ा झूठ बोलकर वो ऐसे रिएक्ट कर रही थी जैसे सारा कसूर एहान का हो। दुपट्टे में मुंह आधे से ज़्यादा छुपा हुआ था और मुसलसल नाक रगड़ रही थी वो, रोते हुए अपनी। हैदर का रंग सुर्ख हो गया। वो आगे बढ़े और अपने बेटे के मुंह पर एक सन्नाटेदार थप्पड़ जड़ दिया। ये तरबियत की थी हमने तुम्हारी कि तुम ये गुल खिलाओ अकेले रहकर? एहान हिल के रह गया था। बाबा, आप तो मेरा यकीन करें, ये लड़की सरासर झूठ बोल रही है। एहान चीख कर बोला। उसे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर को उसके साथ हो क्या रहा है ये। एहान के सर पर हैरत के पहाड़ गिर रहे थे। जिस लड़की को वो आज पहली मर्तबा देख रहा था, जिसका नाम तक नहीं जानता था, वो लड़की कह रही थी कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और वो 3 दिन से एक साथ एक घर में थे और आज वो निकाह करने वाले थे। तुम क्यों झूठ बोल रही हो? एहान का सर फटने को आ गया था। वो तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। उसे हैदर ने बड़ी मुश्किल से रोका। मैं तुझे मार डालूंगा जान से, बेगैरत लड़की। अतहर गुस्से में आकर उस लड़की की तरफ बढ़ा और उसका गला दबोच डाला। छोड़ें इसे, हैदर ने आगे बढ़कर लड़की को बचाया। मैं डीसीपी हैदर वहीद। हैदर ने अपना रिवॉल्वर आगे किया था। सब डर के एकदम पीछे हुए। छोड़ें इसे, मैं इसी वक्त इसका निकाह अपने बेटे से करवाता हूँ। हैदर ने 2 टोक अंदाज में बिफरे खड़े अतहर को देखकर कहा, आपका इससे कोई ताल्लुक नहीं, ये इन दोनों का शरई हक है। अपनी मर्जी से ये शादी करें। बाबा, बाबा, एहान ने उन्हें रोकने की कोशिश की। बाबा, मैं नहीं जानता इस लड़की को। बकवास मत करो तुमने हमारे सामने घर का दरवाज़ा खोला और ये लड़की उसमें से निकली। ये कैसे पहुंची वहाँ फिर? बाबा, मैं नहीं जानता, पर एहान की बात मुंह में ही थी। उसके घर वाले कह रहे थे कि वो 3 दिन से गायब थी। हैदर को एक लम्हे के लिए भी एहान पर यकीन नहीं था। तुम कहाँ थे इन 3 दिनों में? हैदर ने खूनख्वार नज़रों से एहान को देखा। मैं घर पर ही था बाबा। वो गड़बड़ा ही तो गया था।
دماغ شل ہو رہا تھا۔ وہ دوپٹے کی اوٹ سے اسے دیکھ رہی تھی جو اسے اس وقت کوئی انسان تو ہرگز نہیں لگ رہی تھی، کوئی بلا ہی لگ رہی تھی۔ وہ گھر میں کیسے موجود تھی؟ وہ خود حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھا، اور وہ تھی کہ پرسکون کھڑی تھی۔ اب تو اس کا رونا بھی تھم گیا تھا۔ وہ سر پکڑ کر رہ گیا۔ چلو گھر، چلو بیٹی تم بھی۔ انہوں نے اس لڑکی کی طرف دیکھا جو پہلے ہی حیدر کے پیچھے چھپی کھڑی تھی، جلدی سے ان کے ساتھ اندر کی طرف چل دی۔ حیدر رکے تھے، پیچھے کی طرف مڑ کر دیکھا۔ شام کو نکاح ہے آپ کی بیٹی کا میرے بیٹے کے ساتھ، آپ لوگ شرکت کریں گے تو مجھے خوشی ہوگی۔ بابا لیکن ہانیہ کے ہاتھوں میں پسینہ آ گیا تھا۔ اس کی جاب کا فرسٹ ڈے تھا اور وہ اس ہاسپٹل میں ہرگز نہیں جانا چاہتی تھی جہاں بابا اسے بھیجنے پر بضد تھے۔ ایک خوف سا تھا اس کے سر پر۔ دوپٹہ درست کرتے ہوئے اس نے کال کاٹی اور ایک ٹھنڈی سانس لی۔ ہاں کیا کہتے ہیں بابا؟ سارا نے ہمدردی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ہانیہ کی بڑی بڑی آنکھیں اس کے اندر کی گھبراہٹ کی وضاحت کر رہی تھیں۔ اس کی معصوم سی شکل گھبراہٹ کا شکار تھی۔ بابا کو اس کی بات کیوں سمجھ نہیں آ رہی تھی؟ بار بار اس کی آنکھوں کے سامنے وہی رات گزر رہی تھی اور اس نے نچلے ہونٹ کو بے دردی سے کچلا۔ سارا نے اپنے گلے سے لگا لیا تھا اسے۔ اگر اس نے مجھے پہچان لیا تو؟ ہانیہ کی آواز بہت دور سے آتی محسوس ہوئی۔ میں کیوں اس سیاپے کو پال کے رکھوں؟ کرتے کراتے کچھ ہو نہیں؟ یہ جو ایک گھر ہی سب کچھ نہیں ہوتا؟ ساجدہ اونچی اونچی آواز میں چیخ رہی تھی۔ وہ اس کے سامنے سر نیچے کیے بیٹھا تھا۔ 5 بجے اور یہ مہنگائی کا دور۔ اتھر کی کمر ٹوٹنے پر تھی۔ میں کہہ رہی ہوں کرو ہانی کی شادی۔ کوئی نہیں، میں بھی جب تمہارے گھر آئی تھی تو یہی کوئی 14-15 سال کی تھی۔ ساجدہ نے مکاری سے جھوٹ بولا۔ لیکن ساجدہ تم یہ بھی تو دیکھو کہ وہ کتنا بڑا ہے اس سے، اتنے بڑے بچے ہیں اس کے۔ اطہر کا دل بیٹی کی محبت میں بولا۔ ایک پل کے لیے میں بھی جب آئی تھی تو تمہاری بھی ایک بیٹی تھی، وہ چیخ کر بولی۔ لیکن میں جوان تھا، میری بیٹی 4 سال کی تھی ابھی۔ وہ گھبرا کر وضاحت دے رہا تھا کہ تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی جس کا بدلہ تم میری بیٹی سے لو۔ بات سنو میری، جس طرح کے لچھن ہے نا اس کے، کبھی درختوں پہ چڑھتی ہے تو کبھی دیواریں پھلانگتی ہے، تمہارے ہاتھ سے نکل جائے گی۔ ساجدہ ہاتھ کو نچا نچا کر بات کر رہی تھی۔ وہ تو تمہارے ڈر سے ایسا کرتی ہے، تم جب مارتی ہو اسے تب وہ ایسا کرتی ہے۔ اطہر نے اپنی بیوی کو خونخوار نظروں سے گھورتے ہوئے رک رک کر کہا۔ اچھا تو وہ چوہیا میرے خلاف باتیں بھی کرتی ہے تم سے؟ میں نے کبھی نہیں مارا اس کلموہی کو۔ غصے سے اس کے منہ سے تھوک نکلنے لگا تھا۔ میں نے تمہیں 2 ٹوک الفاظ میں بتا دیا ہے، اگلے ہفتے نذیر اپنے گھر والوں کے ساتھ آ رہا ہے۔ 2 جوڑوں میں رخصت کر دو اس بوجھ کو۔ ساجدہ پیر پٹکتی باہر نکل گئی اور اطہر سر نیچے پھینک کر بیٹھ گیا۔ وہ جو چائے کا کپ ابا کے لیے کھڑی تھی، لرز کر رہ گئی۔ وہ خوف سے دھڑکتے دل کے ساتھ میٹنگ روم میں داخل ہوئی تھی۔ وہ آج بھی اتنا ہی خوبرو تھا، وہی دل کو دہلا دینے والی پرسنالٹی۔ 10 سال پر لگا کر گزر گئے تھے، بس اس کے چہرے پر اب سنجیدگی اور ایک اینک کا اضافہ ہوا تھا۔ یہ آپ کے آنے کا وقت ہے ڈاکٹر؟ بڑے غصے سے اپنی پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر اس نے سوال کیا تھا۔ وہ پہلے ہی اسے اتنے سال بعد دیکھ کر گھبرائی ہوئی تھی۔ اس کی باروب آواز نے اس کی اور جان نکال دی۔ سوری، میں آئندہ خیال رکھوں گی۔ گھبراہٹ سے اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا۔ اس کے سامنے وہ شخص کھڑا تھا جو اس دنیا میں واحد اس کا اپنا تھا، لیکن اسے کچھ خبر نہیں تھی۔ وہ بڑی مشکل سے لڑکھڑاتے ہوئے کرسی پر بیٹھی۔ اس نے ہانیہ کو بالکل نہیں پہچانا تھا، لیکن پھر بھی اس کے ہاتھوں پہ بار بار پسینہ آ رہا تھا۔ وہ سب ڈاکٹرز کو ہاسپٹل کے اصول اور قاعدے اور ڈیوٹیز کے بارے میں آگاہ کر رہا تھا۔ ہانیہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ موٹے موٹے آنسو اس کے ماضی کی تلخ یادوں کی صورت میں ڈگمگانے لگے۔ وہ آہستہ آہستہ دھندلا ہو رہا تھا، اور دھندلا اور دھندلا۔ ہانیہ نے ارد گرد دیکھتے ہوئے اپنے ہاتھوں سے آنسو رگڑ ڈالے بے دردی سے۔ گھر صاف کروا دیا ہے بیٹا، خیال سے رہنا۔ حیدر نے ایحان کے کندھے پر تھپکی دی۔ تمہاری مما کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، نہیں تو ہم ساتھ رہتے۔ حیدر کے چہرے پر پریشانی واضح تھی۔ میں چکر لگاتا رہوں گا۔ انہوں نے مسکرا کر بیٹے کو گلے لگایا۔ ایحان احمد سائنس میں انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں اعلیٰ نمبروں میں کامیاب ہوا تھا۔ اب لاہور کے میڈیکل کالج میں اس کا میرٹ بنا تھا، اس لیے اسلام آباد سے لاہور آ چکا تھا۔ حیدر نے اسے لاہور میں اپنا ہی گھر صاف کروا دیا تھا۔ اپنی بیوی کی طبیعت کی وجہ سے وہ پریشان تھے، نہیں تو کچھ دن وہ ایحان کے ساتھ ہی گزار کر جاتے۔
वो अपने बेटे के गले लगे हुए थे। डीसीपी हैदर वहीद को आज अपने बेटे पर बड़ा नाज था। वो उसे एक बेहतरीन सर्जन की शक्ल में देखना चाहते थे। बाबा मम्मा का ख्याल रखिएगा। 20 साला एहान को अपनी माँ से बहुत मोहब्बत थी। तुम अपना ख्याल रखना और दिल लगा कर पढ़ना। अपने मामू की तरफ चक्कर लगाते रहना। हैदर ने उसके मामू जो लाहौर में ही मुकीम थे उनका जिक्र किया। जी बाबा। वो मुस्कुराते हुए उसके गाल पर हाथ रखकर उसे प्यार भरी नज़रों से देख रहे थे। आज उसकी नाइट शिफ्ट थी। उसकी जॉब का तीसरा दिन था आज, और इन 3 दिनों में एक दिन भी हानिया का उससे सामना नहीं हुआ था, और वो इस बात पर शुक्र शुक्र ही कर रही थी। आते ही उसने अपनी ड्यूटी रजिस्टर में चेक की थी और दिल धक से रह गया था। आज उसकी ड्यूटी उसी के साथ थी। वो धड़कते दिल के साथ उसके ऑफिस की तरफ बढ़ रही थी। मे आई कम इन सर? उसे अपनी आवाज़ बहुत दूर से आती महसूस हुई। वो किसी फाइल का बगौर जायजा ले रहा था। वो अंदर दाखिल हुई। एक सूंधी सी महक ने उसका इस्तकबाल किया। जी। बहुत बारोब आवाज़ थी। हानिया के माथे पर पसीने के नन्हे नन्हे कतरे नमूदार हुए। उसने दोनों हथेलियों को आपस में जोड़ा, ऐसे जैसे खुद को खुद का सहारा दिया हो। सर, वो मेरी ड्यूटी है आज आपके साथ। और उसने अटकते हुए कहा। उससे वहाँ खड़ा होना मुश्किल हो रहा था। ओके, योर गुड नेम प्लीज़? फाइल से नज़रें उठाए बिना उसने सवाल किया। दिल बंद हो गया था। उसे एकदम से घुटन का एहसास होने लगा। वो कैसे उसे अपना नाम बता दे। वहाँ भी थोड़ी देर खामोशी रही, जैसे कि वो खुद भूल गया हो उससे सवाल करके। हानिया, उसने घुटी सी आवाज़ में कहा। एकदम उसने फाइल से सर उठाया था, उसकी तरफ देखा। हानिया का दिल खौफ से बंद होने वाला था। ओके, वो एकदम से नॉर्मल हुआ था। आप चले, मैं आ रहा हूँ। आप जाकर तैयारी शुरू करें, पेशेंट्स को तैयार करें, मैं अभी पहुँचता हूँ। वो एकदम से उसके ऑफिस से ऐसे बाहर निकली जैसे कोई कैद से बाहर निकलता है। बाहर आकर उसने अपने सांस बहाल किए। जल्दी से बाबा को कॉल मिलाई। बाबा, मेरी ड्यूटी लग गई है आज उनके साथ, प्लीज़ कुछ करें। खौफ से उसकी आवाज़ कांप रही थी। क्यों? कुछ नहीं होता, शाबाश जाओ। बाबा की आवाज़ ने उसकी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। ऑपरेशन थिएटर में उससे जो भी वो मांगता वो कांपते हाथों से दे रही थी उसे। मिस हानिया, क्या मसला है आपके साथ? उसे हानिया पर गुस्सा आ गया था। आप चली जाएं बाहर। उसने नागवारी से हानिया की तरफ देखा। वो साकित खड़ी थी। आज 10 साल बाद भी वो उसे वैसे ही नागवारी से देख रहा था। सुनाई नहीं दिया आपको? चली जाएं बाहर, उसने दांत पीसते हुए कहा। बाकी सब जो साथ थे सारे खामोश हो गए। डॉक्टर एहान हैदर के गुस्से से पूरा अस्पताल वाकिफ था। वो तकरीबन दौड़ती हुई लॉबी से गुजर रही थी। सादिया उसको जाता देख उसके पीछे आई थी। चुप करो यार, सादिया उसको चुप करवा रही थी। डॉक्टर एहान ऐसे ही हैं, सड़ियल से, खड़ूस कहीं के। वो ऐसा तो नहीं था उस दिन से पहले तक। उसने दिल में सोचा। वो किसी से बात करता हुआ अंदर दाखिल हुआ था। उसको देखकर ठिठका था। आप क्यों रो रही हैं? बड़े गुस्सीले अंदाज में पूछा गया। वो गड़बड़ा गई थी। कुछ नहीं सर। उसने आंखें साफ की। आप डॉक्टर हैं मिस हानिया, बी ब्रेव, वो कहता हुआ बाहर चला गया था। बहादुर तो मैं बहुत हूँ एहान हैदर। अगर 10 साल पहले ये बहादुरी मैं ना दिखाती तो शायद आज यहाँ इस जगह ना होती। आंखों से आंसू खुश्क हो गए थे। अब्बा प्लीज़ मुझ पर रहम करें, मैं ये शादी नहीं करना चाहती, मुझे पढ़ना है। आंटी साजिदा मुझे स्कूल भी नहीं जाने दे रही। वो 15 साल की मासूम सी हानिया अपने बाप के आगे फरियाद कर रही थी। अतहर बिल्कुल खामोश खड़ा था, अपनी बीवी की वजह से, नज़ीर के अपने कारोबार में शरीक करने के लालच की वजह से। बस वो खामोश था। बोला तो सिर्फ इतना, हानी तू बहुत खुश रहेगी उसके साथ, मेरी गुड़िया। वो तड़प कर रह गई। ये है वो बाप जिसके सहारे मेरी माँ मुझे छोड़कर इस दुनिया से चली गई थी, जो उस 15 साला मासूम सी गुड़िया को 40 साल के आदमी से ब्याहने को तैयार हो गया था। वो दिल बर्दाश्ता होकर आज फिर वहीं दरख्त की शाख पर बैठी थी, छुप कर। उस दरख्त की आगोश में उसे बहुत अपनायत महसूस होती थी। ये दरख्त उनके लॉन में फैला हुआ था, जिसकी शाखें साथ वाले घर तक फैली हुई थी। जब वो उस दरख्त पर बैठती तो उसे साथ वाले घर का सारा लॉन नजर आता। उस घर में कोई नहीं रहता था। जब वो ज़्यादा छोटी थी तो अक्सर दीवार फलांग कर उनके लॉन में भी चली जाती थी। वहाँ घंटों साजिदा के डर से छुप कर बैठी रहती, फिर अब्बा के घर आते वक्त जाती थी। लेकिन आज वो लॉन पहले की तरह वीरान नहीं था। वहाँ एक लड़का अपनी बाइक धो रहा था, कानों में हेडफोन घुसाए, ऊंची आवाज़ में गाने गाते हुए। वो जिंदगी से भरपूर इंसान लग रहा था। कितना सुकून था ना उसके चेहरे पर, कोई गम नहीं,
کوئی فکر نہیں۔ وہ اس سے لگ بھگ کوئی 5-6 سال بڑا لگ رہا تھا۔ وہ خوش تھا اور وہ اتنی ہی اداس، اپنی زندگی سے بیزار۔ وہ اپنی بائک کو چھوڑ کر اب خود پر پانی ڈالنے لگا۔ وہ کبھی اپنے منہ پر پانی ڈالتا تو کبھی اپنے کندھوں پر۔ دونوں کے چہرے بھیگے ہوئے تھے، ایک کا پانی سے تو دوسرے کا آنسو سے۔ کیا ہے ہانیہ، چلنا یار، کینٹین چلتے ہیں، بہت بھوک لگی ہے۔ وہ وارڈ میں لاسٹ پیشنٹ کو چیک کر رہی تھی جب سعدیہ اس کے پاس آئی۔ اچھا چلتے ہیں، مجھے میڈیسن تو لکھنے دو۔ سعدیہ اس کا بازو پکڑ کر کھینچ رہی تھی۔ 1 منٹ مجھے دو، 1 منٹ مجھے دو۔ کیا ہے ان کو؟ سعدیہ نے اسے پیپر شیٹ کھینچی، اس پر میڈیسن لکھی۔ یہ لگا دو۔ ہانیہ نے بنا دیکھے کلپ بورڈ نرس کے ہاتھ میں تھما دیا، کیونکہ سعدیہ اس کا بازو پکڑ کر کھینچ رہی تھی۔ وہ کینٹین پر کھانے کے بعد بڑے خوشگوار موڈ میں چائے پی رہی تھی جب نرس نے آ کر اس کی جان نکال دی۔ میم، آپ دونوں میں سے وارڈ نمبر 6 میں کس کی ڈیوٹی تھی؟ وہ میری۔ ہانیہ گھبرا کر رہ گئی۔ میم، آپ کو ڈاکٹر ریحان اپنے آفس میں بلا رہے ہیں۔ ایک اور دھماکہ۔ وہ خوف سے دھڑکتے دل کے ساتھ ایحان کے روم میں نوک کرتے ہوئے داخل ہوئی۔ کمرے کا منظر اس کی سوچ سے بھی زیادہ خوفناک تھا۔ ایحان سرخ چہرے کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، ساتھ 2-3 اور سینئر ڈاکٹرز بھی کھڑے تھے۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوئی تو ایحان دھاڑنے کے سے انداز میں اس پر برس پڑا۔ آپ کی وجہ سے آج ایک پیشنٹ کی جان جانے والی تھی۔ کس قسم کی ڈاکٹر ہیں آپ؟ آپ کو پتہ بھی ہے کہ کون سی ڈوز لکھ کر دے کر گئی تھی آپ اسے؟ دل تو کر رہا ہے کہ اسی ٹائم فارغ کر دوں آپ کو۔ ایحان نے میز پر طیش میں ہاتھ مارا۔ وہ سہم گئی، اس کے حلق سے آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ آنکھوں میں آنسو ڈگمگانے لگے تھے، بالکل ویسے ہی جیسے آج سے 10 سال پہلے۔ فرق صرف اتنا تھا کہ اب اس کی آواز کا دبدبہ پہلے سے کہیں زیادہ تھا۔ یہ آپ کی لاسٹ وارننگ ہے، سنا آپ نے؟ ناؤ گٹ لاسٹ۔ وہ ایک دم جھٹکا لیتے ہوئے ہوش میں آئی جیسے کرنٹ لگا ہو، اور پھر سر جھکائے باہر نکل گئی۔ ایحان نے پانی کا گلاس منہ کو لگایا۔ ایک تو اسے اس لڑکی کا نام برا لگتا تھا، اوپر سے اس کی حرکتیں۔ اس کے دماغ کی رگیں تن گئی تھیں۔ اسے لاہور میں آج 3را دن تھا۔ آج وہ نقشک سے تیار ہو کر ماموں کی طرف جا رہا تھا۔ بار بار ریحم کا خیال اس کا دل گدگدا رہا تھا۔ ریحم اس کے ماموں کی بیٹی تھی۔ ایحان اور ریحم بچپن سے ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے ہوئے بڑے ہوئے تھے، اور اب جب ایحان میڈیکل کالج میں تھا، دونوں کی معصوم دوستی نے کوئی اور ہی رنگ لے لیا تھا۔ وہ بہت حسین رنگ تھا۔ اسے ریحم بہت اچھی لگتی تھی۔ دروازے پر دستک دے کر ایحان بار بار اپنے بال درست کر رہا تھا۔ دروازہ مومانی نے کھولا۔ ارے ایحان، کم کم، وہ محبت سے اندر بلا رہی تھی اسے۔ مومانی کو سلام کرتے اس کی نظریں مسلسل ریحم کو تلاش کر رہی تھیں۔ مومانی ریحم دکھائی نہیں دے رہی۔ اس نے ارد گرد نظر دوڑاتے آخر اپنے دل کی بات زبان سے ادا کر ہی دی۔ وہ اوپر اپنے کمرے میں ہے۔ کچن سے ان کی آواز آئی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتا ہوا اوپر آیا تھا۔ وہ کانوں میں ہیڈ فون لگائے ڈرائنگ کرنے میں مصروف تھی۔ کھڑکی سے آنے والی مدھم سی ہوا ریحم کے بال اڑا رہی تھی، جن کو وہ پینسل سے بار بار پیچھے کر رہی تھی۔ ایحان تھوڑی دیر تو یوں ہی کھڑا اس کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ اس سارے منظر کا سب سے حسین حصہ لگ رہی تھی۔ ایحان کا نیا نیا جذبات سے بھرا جوان دل دھڑکنے لگا۔ وہ اپنی بے ترتیب دھڑکنوں کو لے کر آگے بڑھا اور ریحم کے کان سے ہیڈ فون کی وائر نکال دی۔ ریحم کے چہرے پر خوشگوار حیرت تھی۔ تم کب آئے ایحان؟ وہ خوشی سے چیخ پڑی۔ کب؟ کیا مطلب؟ میں ابھی لاہور میں ہوتا ہوں اب۔ وہ بڑے ریلیکس انداز میں بیڈ پر ڈھیر ہوا۔ سچ؟ وہ خوشی سے پاگل ہوئی تھی۔ مجھے کیوں نہیں بتایا کسی نے کہ تمہارا ایڈمیشن ادھر ہوا ہے؟ وہ خفگی سے بولی۔ تمہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ ایحان نے ہلکے سے اسے آنکھ ماری۔ ریحم بلش ہو گئی تھی۔ ایحان کا دل کیا کہ وہ اس لمحے کو قید کر لے۔ وہ دونوں یوں ہی کچھ دیر ایک دوسرے کو دیکھتے رہے اور بار بار مسکرا دیتے۔ نیچے آ جاؤ بچوں، چائے تیار ہے۔ مومانی کی آواز پر وہ چونکا اور پھر دونوں ایک دوسرے پر ہنستے ہوئے نیچے آ گئے۔ ریحم اس کی پہلی چاہت تھی۔ اس نے جب ان جذبات کی دنیا میں پہلا قدم رکھا تھا تو ریحم ہی وہ پہلی لڑکی تھی جو ہر طرح سے اس کے قریب تھی، سو وہ اسی سے اپنے جذبات کا تبادلہ کر بیٹھا۔ لیکن اس کے نصیب میں کوئی اور لکھا جا چکا تھا، ایک انجان ساتھی۔ ڈاکٹر ایحان، آپ سے بات کرنی ہے مجھے۔ سعدیہ نے جھجکتے ہوئے کوریڈور سے گزرتے ہوئے ایحان کو روکا۔ جی، وہ مختصراً بولا تھا۔ ہمیشہ ہی وہ کم بولتا تھا۔ سر، آپ نے جو کل ہانیہ کو ڈانٹا اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ وہ رک رک کر بول رہی تھی۔ غلطی سراسر میری تھی، وہ میڈیسن میں نے لکھی تھی۔ سعدیہ کا سر جھکا ہوا تھا۔ ایحان کچھ دیر وہاں رکا، پھر تیزی سے وہاں سے چلا گیا۔ عجیب بد دماغ انسان ہے یہ۔ سعدیہ حیران کھڑی تھی۔
कोई तो जवाब देता। हानिया चुप कर जाओ ना, मैं डॉक्टर रेहान को बता आई हूँ कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है। वो अब हॉस्टल आ गई थी जहाँ वो और सारा कब से हानिया को चुप कराने की कोशिश कर रही थी। आप ही मत रोना। तमन्ना उसके पास बैठी थी। उस पूरे घर में एक वही तो थी उसकी गमगुसार, उसकी सौतेली बहन। उसके अब्बा के साजदा में से 3 बच्चे थे, 2 बेटियां और 1 बेटा। अपनी माँ की हानिया से इतनी नफरत के बरक्स तीनों हानिया से बहुत प्यार करते थे। तमन्ना सबसे बड़ी थी तो वो हानिया के सारे दुख दर्द समझती थी। आज शाम नज़ीर नामी उस 40 शख्स का आदमी उसे निकाह के बंधन में बांध कर ले जाने वाला था। उसका रो रो कर बुरा हाल था। वो उस दिन से बाप के पाँव में पड़ पड़ कर रहम की तलकीन करती रही, लेकिन वो टस से मस ना हुआ। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तमन्ना ने बताया कि अम्मा रात को उस आदमी से बात कर रही थी कि वो हानिया को दुबई ले जाकर बेच दे। आपा तुम भाग जाओ यहाँ से, प्लीज़ आपा चली जाओ यहाँ से। वो घबरा घबरा कर बार बार पीछे मुड़कर भी देख रही थी कि कहीं उसकी अम्मा ना आ जाए। अभी तक तो सिर्फ वो यही सोच रही थी कि शादी कर रही है उसकी माँ, पर आज इस इंकशाफ ने कि उसकी माँ ने उसे बेच दिया था। मैं कहाँ जाऊंगी तमन्ना, वो डर गई थी। उसके हाथ पांव लरज उठे थे। आप ही कहीं भी चली जाओ, पर यहाँ से चली जाओ, अम्मा बहुत गंदी हैं। मैं साथ वाले घर चली जाती हूँ, दीवार फलांग के। अचानक उसके जहन में ख्याल उभरा। अपने आप को गुनाह की दलदल से बचाने के लिए उसे यही ख्याल आया उस वक्त। आपा तुम जाओ, अम्मा बाहर गई हैं शाम की तैयारी के लिए। मैं तुम्हारी जगह कमरे को लॉक करके बैठ जाती हूँ, तुम चली जाओ, जाओ जल्दी जाओ। तमन्ना उसे धक्के देने की शक्ल में वहां से भेज रही थी। वो धड़कते दिल और लरजते कदमों के साथ दरख्त पर चढ़ी और साथ वाले घर के लॉन में लटकती शाखों के सहारे नीचे उतर गई। वो कैंटीन में सादिया के साथ बैठी थी, गरम चाय के कप के किनारों पर आहिस्ता आहिस्ता उंगलियां फेरती हुई। वो उदासी से माजी से लेकर अब तक की अपनी जिंदगी की किसी एक खुशी के बारे में सोचे जा रही थी। कोई भी तो खुशी नहीं थी। एक ठंडी आह उदासी की चादर में लिपटी हुई उसके इर्द गिर्द दर्द भरे सीने से निकली। एहान डॉक्टर जुबैर के साथ दाखिल हुआ। वो एकदम हानिया को वहां देखकर ठिठका था। हानिया ने खामोशी से नजरें झुका दी। वो उसके बिल्कुल सामने बैठा था। बार बार एहान उसकी तरफ देख रहा था। उसे घबराहट होने लगी। सादिया चलो यहाँ से, उसने सादिया से सरगोशी में कहा। क्या हुआ? सादिया ने उसकी घबराई हुई नजरों का ताक़ुब किया। ओह अच्छा, चलो उठो। वो दोनों वहां से चली गई थी। यार मुझे एक बात तो बताओ, सादिया ने कनखियों से घबराई हुई हानिया को देखा। तुम डॉक्टर रेहान से इतना घबराती क्यों हो? माना कि वो बहुत स्ट्रिक्ट है, लेकिन तुम्हारे चेहरे की तो हवाइयाँ उड़ जाती हैं। नहीं नहीं तो वो गड़बड़ा सी गई। कुछ तो है, क्या मसला है? वो बज़िद थी। कुछ नहीं, मैं ऐसी ही हूँ। वो थोड़ी चिड़ी थी। उसने थोड़े गुस्से से कहा। सादिया मुंह बनाकर खामोश हो गई। अब कैसे बता दूं तुम्हें कि एहान हैदर मेरा क्या है? उसने दिल में सोचा। इस दुनिया में अब सिर्फ एक ही तो रिश्ता था, वो उसका एहान हैदर, उसका शोहर, उसका सब कुछ। वो उसके निकाह में थी। 10 साल से वो उस शख्स के निकाह में थी जिसे कोई खबर ही नहीं थी। सब कुछ धुंधला हो रहा था।